बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। इसमें कोई शक नहीं कि हमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की दुनिया में इज़्ज़त और वक़ार में जितना इजाफ़ा हुआ है, शायद मजमूई तौर में 78 साल में इतना इजाफ़ा नहीं हुआ या इतना बड़ा एजाज़ जो है पाकिस्तान को नसीब नहीं हुआ। पाकिस्तान ने जिस तहम्मुल से, बुर्दबारी से, दानिशमंदी के साथ हमारी क़यादत ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने और उनकी टीम ने जिस तरह इस सारे नाजुक मसले को हल किया और अल्लाह के फजल व करम से इख्तिताम तक आज जो है तो तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच चुका हुआ है। जुमे को उस पर दस्तखत भी हो जाएंगे। ये मैं समझता हूँ कि ये पिछले 75 साल तारीख के अंदर अगर इस किस्म का तावन पिंडी और इस्लामाबाद में होता तो हो सकता है कई ऐसे बहुत से संगे मील हमने अबूर कर लिए होते। और ये तावन जो है और मिलके पाकिस्तान की किस्मत बदलने का जो अज़्म है, और बजाय इसके कि कोई हरीफाना सियासत इन दो शहरों में होती, एक सिंगल पर्पस के लिए पाकिस्तान की अजमत और पाकिस्तान की वेल बीइंग के लिए जो पिछले 2.5-3 साल से जो कोशिशें की हैं, आज उसका मेरा ख्याल है सबसे बड़ा समर जो है अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया है। इसके साथ साथ मैं अपने ईरानी भाइयों को मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने इस इंतहाई प्रेशर में, इंतहाई नाजुक दौर में जिस तरह उनकी क़यादत ने ईरानी कौम को लीड किया है और जिस तरह ईरानी कौम ने इत्तेहाद का मुजाहरा किया है, अल्लाह ताला ने उन पे अपना करम और फजल जो है वो नाज़िल किया। ये मिसाल जो है, अगर उम्मत मुस्लिमा इसी तरह का इत्तेहाद और इसी तरह की यगानगत का मुजाहरा करे तो वो दिन दूर नहीं है जब फ़लस्तीन का मसला भी हल होगा और गज़ा के मुसलमान जो हैं उनको भी इंसाफ मिलेगा आलमी बरादरी से। जनाब स्पीकर, मैं एक अरसा दराज से इस हाउस में हूं, लेकिन शायद ही बल्कि मुझे कोई ऐसा लम्हा याद नहीं है जिसमें इस हाउस की क़यादत को और पाकिस्तान की क़यादत को कहीं करीब भी इसके के जो एजाज़ आज नसीब हुआ है, अल्लाह ताला ने हम पे जो मेहरबानी की है। और यहाँ पे मैं ये भी जिक्र करना चाहूँगा कि ये सफारती महाद पे जो हमने जंग लड़ी है, अमन के लिए जंग लड़ी है। ये जंग जो थी अमन के लिए थी। आज से 1 साल कबल हमने एक और जंग लड़ी है, अल्लाह ताला ने उसमें भी हमें फतह नसीब की। उसमें भी हमारी अफवाज ने हमारा फख्र से सर जो है वो ऊंचा किया। 1 से 1.25 साल के अंदर ये 2 बड़ी कामयाबियां जो हैं उसके लिए सारी कौम को सर्बसुजूद होना चाहिए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। इसके साथ साथ जनाब स्पीकर, हम एक जंग जो है अपने माशी महाज पे भी लड़ रहे हैं। ये 2 कामयाबियां हमें नसीब हुई हैं, ये इस बात की
نشاندہی کرتے ہیں کہ ہم یہ جو ہے معاشی محاذ پہ جو جنگ لڑے ہیں اس میں بھی ہمیں کامیابی حاصل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہماری قوم کو اتحاد دے، ہمارے اندرونی خلفشار جو ہیں ہم ان پہ قابو پائیں، اور ساتھ ہی ساتھ میں یہاں پہ یہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ جو جنگ ہم دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں، اگر ساری قوم متحد ہو کے دہشت گردی کے خلاف بھی اس طرح کھڑی ہو جس طرح ہم بھارت کے خلاف تھے، اور جس طرح یہ امن کی جو جنگ لڑ رہے تھے اس میں قوم متحد تھی۔ دہشت گردی کی جنگ جو ہے وہ ساری قوم کی جنگ ہے۔ آوازیں آتی ہیں، اس ایوان سے بھی آوازیں آتی ہیں، باہر سے بھی ایسی آوازیں آتی ہیں جس میں شاید یہ احساس ہوتا ہے کہ قوم اس دہشت گردی کی جنگ میں متحد نہیں ہے۔ مختلف قسم کے اختلافات کو جو سیاسی ہوتے ہیں ان کو زندہ رکھنا، ان کو حل کرنا، ان کے لیے تگ و دو کرنا جو ہے وہ سیاسی حقوق میں شامل ہے، لیکن جہاں تک عزت اور قومی عزت اور وقار کا تعلق ہے، وہ اس کی جنگ جو ہے وہ ہماری سب کی جنگ ہے۔ جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، معزز ممبران بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی جنگ ہے، ان کے ووٹرز کی جنگ ہے، 25 کروڑ عوام کی جنگ ہے۔ ہمیں اس فتح سے جو سفارتی محاذ پہ ہمیں نصیب ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، اس سے سبق بھی حاصل کرنا چاہیے، اور اس سے ہماری جدوجہد ہے اس کو امپیٹس بھی ملنا چاہیے کہ تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ میں یہاں پہ امریکن لیڈرشپ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ الٹیمیٹلی انہوں نے اس خطے میں امن کے لیے جو ہے ایک بہت بڑا قدم اٹھایا ہے، اور ایران کے ساتھ جو بے انصافیاں کئی دہائیوں سے ہو رہی تھیں ان بے انصافیوں کو ریکگنائز کیا ہے، اور ان بے انصافیوں کو جو ہے حل کرنے کی اس ایگریمنٹ میں نشاندہی کی ہوئی ہے۔ میں اپنے گلف کے بھائیوں سے بھی اپیل کروں گا کہ ان کے لیے بھی یہ ایک سنہری موقع ہے، ان کے لیے بھی ایک سنہری موقع ہے کہ وہ اس اتحاد کے، امن کے جو اس وقت لمحہ آیا ہے اس میں ساری قوم کو، ساری امت مسلمہ کو متحد کریں، ہم اپنے اختلافات کو جو ہے دور کریں، اور ایک مقصد پہ جس طرح ہم اس جنگ میں ایک مقصد پہ کھڑے تھے، فلسطین کے لیے بھی اسی طرح ایک مقصد پہ کھڑے ہو کے غزہ کے مسلمانوں کو، لیبنان کے مسلمانوں کو، اور جہاں جہاں مسلمان جو ہیں، کشمیر کے مسلمانوں کو، جہاں جہاں مسلمان جو ہیں ابتلا کی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ وہاں بھی ہمیں اسی طرح فتح عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔